बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतहाई गैर मामूली किस्म के हालात जो हैं वो चल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस मुनीब अख्तर को 3 रुकनी कमेटी से निकाले जाने के बाद चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने अपने हम ख्याल जज जस्टिस अमीनुद्दीन को उस कमेटी में शामिल किया है। अहम केसेस लगने जा रहे हैं, लेकिन जो 8 जजेस हैं जिन्होंने रिज़र्व सीट्स में अपना फ़ैसला दिया है उनके राब्ते हुए हैं। आपको सारी सूरत हाल जो है इस वीडियो में बताएंगे। आपसे गुजारिश, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक हमारी नई वीडियोस पहुंचती रहें और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। नाज़रीन, आपको बताते हैं कि गवर्नमेंट ने जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस 2024 जारी किया, जिसमें गवर्नमेंट ने बुनियादी तौर पर जो है अदलिया की जो आज़ादी है इसको अंडरमाइन करने की कोशिश की है। गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपने तरीके से रेगुलेट करने की कोशिश की है। गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट पर जो कदगन लगाई है, उन्होंने कहा जी कि जो केस सुप्रीम कोर्ट में पहले दाखिल होगा उसकी पहले समाअत की जाएगी। उन्होंने कहा जी कि जजेस जो केस सुनेंगे उसका ट्रांसक्रिप्ट जो है वो तैयार करेंगे, वो लिखेंगे, वो आम जो लोग होंगे उनको अवेलेबल होगा। वो जब चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को कह सकते हैं कि आपने ये केस सुना था, आप हमें इसका ट्रांसक्रिप्ट दें, ये कहाँ लिखा हुआ है, इसकी तफसील क्या है, केस को अर्जन किया तो क्यों किया है। और नाज़रीन, जो इसके बाद तीसरी अहम और बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो कमेटी में जो तब्दीली है, गवर्नमेंट चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपने एक मुताबिक चलाना चाहती है, अपनी सोच के मुताबिक चलाना चाहती है, रेगुलेट कर रही है और इस वक्त तक गवर्नमेंट इसमें कामयाब हुई है। आपको क्लियर बताते हैं कि शायद चीफ जस्टिस इस वक्त तक जो अदलिया की आज़ादी है उसको प्रोटेक्ट नहीं कर सके। गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रेगुलेट कर रही है, अपने तरीके से चलाने की कोशिश कर रही है। और नाजरीन, जिस तरह से ऑर्डिनेंस के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को चलाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइसा वो ख़ुद भी मोतरज़ रह चुके हैं इन ऑर्डिनेंस के, और लगता यही है कि हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है अगर उसको ये भी पसंद न आए कि ये कमेटी भी ठीक नहीं है, अगर वो कल कहें कि चीफ जस्टिस काजी फाइसा भी उनके हक़ में नहीं है, तो हो सकता है कि गवर्नमेंट कल कोई और कमेटी बना दे। या ये भी हो सकता है कि वो कहें जी कि आज से जो केसेस हैं वो राना सनाउल्लाह लगाया करेगा या कोई भी और लगाया करेगा। गवर्नमेंट से कुछ बाइद नहीं है इस मौके पर, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो आइनी तरमीम करने जा रही है, गवर्नमेंट अपने मुताबिक चीज़ों को सेटल करने जा रही है। नाजरीन, आपको बताते चलें, अब चूँकि नई कमेटी जो है सुप्रीम कोर्ट में बन चुकी है, जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं उनको इस कमेटी से निकाला जा चुका है। चीफ जस्टिस काजी फाइसा और उनके साथ सीनियर मोस्ट जज जस्टिस मंसूर अली शाह और तीसरे जो मेंबर जस्टिस अमीनुद्दीन वो चीफ जस्टिस काजी फाइसा के नामजद करदा हैं। हम ख्याल जजेस में उनका जैसे कि शुमार होता है, उनको कहा जाता है कि चीफ जस्टिस से वो हम ख्याल हैं। वरना चीफ जस्टिस पाकिस्तान अगर जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी में नहीं रखना चाहते थे या वो दस्तयाब नहीं थे, तो जस्टिस याहिया अफरीदी भी उनके बाद सीनियरिटी में मौजूद थे। जस्टिस याहिया अफरीदी नाज़रीन वो जज जो हमेशा से इंडिपेंडेंट जो है वो डिसीजन देने के हवाले से वो मशहूर हैं, जिन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाइसा के केस में उनकी जो मिसेस थी उनकी अपील भी अलाउ की थी। चीफ जस्टिस काजी फाइसा जो थे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ केस भी ख़त्म हुआ था, लेकिन इस मौके पर चीफ जस्टिस ने जस्टिस याहिया अफरीदी को भी बाईपास किया है। अब चूँकि जस्टिस अमीनुद्दीन इस कमेटी का हिस्सा बन गए हैं और कमेटी जो है अक्सरियत से फ़ैसले करेगी। सोमवार को जो कमेटी का इजलास है उसमें एक तो जो अहम ज़राए का कहना है कि आर्टिकल 63A के हवाले से इस केस को लगाने की बात हो रही है। इस केस को उस कमेटी में शायद लगाया जाएगा और उस पर बेंच बनाया जाएगा। ज़ाहिर बात है, जब एक तसर ये कायम हो कि हम ख्याल कमेटी है, तो लगता यही है कि जजेस भी जो है फिर ये कमेटी ही बनाएगी और अपनी मर्ज़ी से वो जो जजेस हैं वो बेंच में शामिल किए जाएंगे। चीफ जस्टिस चूँकि इससे पहले ख़ुद कह चुके हैं, जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का ये केस जा रहा था, उन्होंने कहा कि मुझे इख्तियारात नहीं चाहिए, मैं अपने साथी जजों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा था जी कि अगर मेरे पास जो इख्तियारात आ जाएंगे तो फिर तो मैं एक आपसे मिले कि अपने डिसीजन ख़ुद कर सकूँगा,
میں 10 سال تک ایک کیس نہیں لگاتا تو اب میرا کیا کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا اسی وجہ سے میں اختیارات جو ہیں وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں اپنے ساتھی ججوں سے. لیکن اب کیا ہوا؟ اب چونکہ جسٹس منیب اختر وہ شاید قاضی فائزہ ان کو سمجھتے تھے کہ وہ ایک رکاوٹ کے طور پر ہیں ان کے سامنے، تو ان کو ہٹانے کے لیے گورنمنٹ نے ایک جو سرپرائزنگ قسم کا آرڈیننس لایا. یہ آرڈیننس ناظرین بیسکلی سپریم کورٹ آف پاکستان، جو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت، آئینی عدالت، جس کو اپنے فیصلے خود کرنے ہیں، جس کو رولز اینڈ ریگولیشن اپنے خود مینٹین کرنے ہیں. ایک جو پہلے انہوں نے گورنمنٹ نے ایکٹ پاس کیا، اس پہ فل کورٹ نے سنا، اب وہ ایکٹ نافذ العمل ہے، لیکن اب انہوں نے ایک آرڈیننس کے ذریعے سپریم کورٹ آف پاکستان کو چلانے کی کوشش کی ہے. وکلا برادری اس پر معترض ہے. وکلا برادری جو ہے اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے انڈیپینڈنس کے حوالے سے وہ ایک تحریک چلانے جا رہے ہیں. تحریک کا جلد آغاز ہونے والا ہے. لیکن آپ کو بتاتے چاہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آنے والے آئندہ چند دن یا آئندہ جو 2 یا 3 ورکنگ ڈیز ہیں، یہ ناظرین بہت امپورٹنٹ ہے. امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ریزرو سیٹس میں اپنا فیصلہ دیا تھا، ایک تو اس میں 8 ججز تھے جنہوں نے کلیئر کٹ جو ایک فیصلہ دیا، اور میجورٹی میں یہ فیصلہ تھا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک آرڈر جاری کیا گیا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران ہیں، جو ان کے آزاد ممبران ہیں، ان کو آپ پی ٹی آئی میں شامل کریں. جو 39 ممبران ہیں جنہوں نے اپنے وہ حلف دیے ہیں، اور باقی جو ہے انہوں نے ایک ٹائم دیا تھا کہ ان سے آپ ان کے وہ ایفیڈیوٹ لے لیں اور ان کو پاکستان تحریک انصاف میں شامل کریں، وہ ان کا حصہ ہیں. ناظرین اس پر ڈیولپمنٹ ہوئی، جیسا کہ اسپیکر ایاز صادق نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط لکھ دیا، لیکن وہ خط کی تفصیل آپ سے شیئر کی جا چکی ہے. لیکن اس وقت تک الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ کوئی ڈیسائیڈ نہیں کر سکا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ جانچنا نہیں ہے، پرکھنا نہیں ہے، اس پر انہوں نے کوئی قانونی رائے نہیں کسی سے لینی جیسے کہ وہ الیکشن کمیشن کر رہی ہے، بلکہ انہوں نے جیسا کہ جسٹس سید منصور علی شاہ نے کہا کہ اسٹیٹ فارورڈ جو ریاستی ادارے ہیں انہوں نے صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرنا ہے. انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق وہ پہلے جو 39 اراکین ہیں، پھر جو 41 اراکین جن پر وضاحت آئی، ان کو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنانا ہے اور نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے. ناظر رکاوٹ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جیسا کہ وہ گورنمنٹ کی وہ سپورٹ نہیں کر رہے آئینی ترمیم پر، تو گورنمنٹ اب ان کے بغیر ہی یہ آئینی ترمیم کرنے جا رہی ہے. اور گورنمنٹ نے جیسے کہ ایک انہوں نے پارلیمنٹ میں قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں اس کی فہرست ایک اسپیکر ایاز صادق نے جاری کی ہے، جس میں 80 ممبران جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو سنی اتحاد کونسل کا ممبر شو کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو ایلیمنیٹ کر دیا گیا ہے قومی اسمبلی سے. اب صورتحال بہت کلیئر ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے چونکہ اس پر امپلیمنٹ نہیں کیا جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ جاری کیا تھا. سپریم کورٹ نے اپنی وضاحت میں بھی کہا تھا کہ فورتھ وتھ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے، آپ اس پہ تاخیر نہیں کر سکتے. اس کا مطلب ہے کہ جو ہی آپ کو فیصلہ موصول ہو آپ نے نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے. لیکن اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان اجلاس پہ اجلاس کیا جا رہا ہے اور سوچ رہا ہے کہ ہم اس کو امپلیمنٹ کریں یا نہ کریں. ظاہری بات ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان جس ڈگر پر چل رہا ہے، اور لگتا یہی ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہیں ان کے الیکشن کمیشن کے حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ جو ہے یہ آنے والا ہے. ناظرین اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو 8 ججز جنہوں نے ریزرو سیٹ کا فیصلہ دیا ہے ان کے درمیان رابطے ہوئے ہیں. یہ رابطے جو ہیں وہ ججز کالونی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان ججز کے درمیان جو ہوئے ہیں، ان کی ایک بیٹھک ہوئی ہے اور اس میں چیزوں کو مزید طے کیا گیا ہے. آنے والے چند دن بہت اہم ہیں. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان جب یہ 63A کے حوالے سے کوئی بینچ بنتا ہے، اس کا کیس کا جو فیصلہ آتا ہے، اور دوسرا ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر جو گورنمنٹ اس کے بعد آئینی ترمیم جو ہے وہ لانے کی کوشش کرتی تو اس سے پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان وہ جو ریزرو سیٹس والا فیصلہ ہے وہ جاری ہونے کا امکان ہے. وہ فیصلہ لکھا جا چکا ہے، ججز کے درمیان مشاورت جو ہے وہ ہو چکی ہے. ججز جو بعض ججز ہیں جو ان 8 ججوں میں شامل ہیں وہ کچھ اپنے ذاتی نوٹ بھی ساتھ دے رہے ہیں، ایڈیشنل نوٹ بھی ساتھ لکھے جا رہے ہیں، اور ایک بہت ہی زبردست قسم کی جو ججمنٹ ہے ناظرین وہ آنے جا رہی ہے. یہ ججمنٹ ہر چیز کو کلیئر کر دے گی، اور اس کے بعد جو سب سے پہلا کام جو ان ججز کی جانب سے کیا جائے گا، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے کیا جائے گا، وہ فیصلے پر عمل درآمد کے حوالے سے ہوگا. وہ ایک ایکشن لیا جائے گا.
اور नाज़रीन इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो एक मुश्किल में अब आ सकती है, उन्होंने अभी तक चूँकि इस फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो मेंबरान हैं उन पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का जो केस है वो चल सकता है। नाज़रीन आपको इसलिए बताया कि आईनी तरमीम आने से पहले ये सारा काम ज़रूर होगा। गवर्नमेंट जो है वो तौहीन अदालत का जो कानून है उसको भी तब्दील करने जा रही है, आइन में उसको अमेंड करने जा रही है, एलिमिनेट करने जा रही है, लेकिन इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये फ़ैसला आएगा। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पहले बड़े ये जो फ़ैसले हैं, जो अहकामात हैं, ये आने की तवक्को की जा रही है। नाज़रीन अब आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जैसा कि अगले आइंदा चंद दिन जो है वर्किंग डेज़ जो हैं बहुत अहम है। तो इस वक्त तक चूँकि जो एक रिज़र्व सीट का जो फ़ैसला है उसमें जो अक्सरियत है वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ नहीं है। इसके अलावा भी आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऐसे जजेस जो कि इसमें शामिल नहीं थे इस फैसले में, उनमें से जो कुछ जजेस हैं वो भी इन अक्सरियती जजेस के साथ हैं। उन्होंने भी इस बारे में उनके साथ भी डिस्कशन हुई है और वो भी इन जजेस का साथ देने के लिए, अदलिये के आज़ादी के लिए वो इन जजेस के साथ राब्तों में हैं और जो मशावरती अमल है वो चल रहा है। नाज़रीन इसके बाद आपसे डिस्कस करते चलें, चूँकि जो चंद दिन हैं बहुत अहम होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फ़ैसला जो है ये आ रहा है रिज़र्व सीट्स के हवाले से, उसमें सब कुछ क्लियर होगा और ये फ़ैसला आएगा कोई भी 63A या आइनी अमेंडमेंट के हवाले से अगर कोई मामला आता तो उससे पहले। और चूँकि गवर्नमेंट इस वक्त अदलिया को रेगुलेट करने की कोशिश कर रही है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपने ऑर्डिनेंस के मुताबिक चलाने की कोशिश कर रही है, इसमें कोई बाइद नहीं है कि कल कोई मज़ीद फिर ऑर्डिनेंस आ जाए और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो काम है उसको तब्दील करने की कोशिश की जाए। तो नाज़रीन इससे पहले जो है लगता है कोई एक्शन होने जा रहा है, हम आपको ये बता रहे हैं, आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आने वाले जो आइंदा चंद दिन हैं वो बहुत अहम हैं। नाज़रीन ये थी डेवलपमेंट, आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे नए वीला के साथ, नई डेवलपमेंट के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।